वेलकम बैक। बुलेटिन के आगाज में आपको खबर दें कि आज़ाद जम्मू कश्मीर के शहर हाड़ी गहल बाग में दानिश स्कूल के संगे बुनियाद की तकरीब का इनेकाद किया गया। 137 कैनाल पर मुहित दानिश स्कूल में 800 बच्चे तालीम हासिल कर सकेंगे। वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग में बताया गया कि दानिश स्कूल में बच्चों और बच्चियों के लिए अलग अलग कैंपस बनाए गए हैं। स्कूल में खेलों की सहूलियात, कैफ़े, हॉस्टल और डिजिटल लाइब्रेरियाँ भी शामिल हैं। तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि बाग दानिश का संगे बुनियाद रखते हुए खुशी हो रही है। पंजाब से दानिश स्कूल की तामीर पूरे मुल्क में शुरू हो चुकी। उन्होंने कहा कि ये वो दानिशगाह है जिसका सफ़र हमने पंजाब से शुरू किया था। 23 मार्च 2026 को इस दानिश स्कूल का इफ्तिताह किया जाएगा। वज़ीर आज़म ने अपने खिताब में कहा कि बतौर वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर को एक दानिश स्कूल का तोहफ़ा देता हूँ। वादी नीलम भी दानिश स्कूल का संगे बुनियाद रखा जाएगा। दानिश स्कूल की कायदे आज़म के विजन के मुताबिक बुनियाद रखी। शहबाज शरीफ ने खिताब में मज़ीद कहा कि भारत को 4 दिन की जंग में अफ़वाज पाकिस्तान ने भरपूर थप्पड़ रसीद किया। अमरीकी सदर ने कहा कि पाकिस्तान ने भारत के साथ तैयारे गिराए। अमरीकी कांग्रेस ने भी रिपोर्ट दी कि पाकिस्तान ने भारत को भरपूर जवाब दिया। उन्होंने कहा कि अमरीकी कांग्रेस रिपोर्ट ने हमारी जंग में हमारी फतह पर मोहर जब्त की। हिंदुस्तानी फौज 4 दिन में घुटने पर आ गई। मुआशी मैदान में भी मेहनत कर रहे हैं और कामयाबी हासिल करेंगे। बैनुल अक़वामी मालियाती फंड ने कर्ज प्रोग्राम की शर्त के तौर पर पाकिस्तान के लिए गवर्नेंस एंड करप्शन डायग्नोस्टिक असेसमेंट रिपोर्ट जारी करते हुए कहा कि मुल्क में बदउनवानी ताहाल एक संगीन चैलेंज बनी हुई है जो मुआशी सरगर्मियों और इदारा जाती कारकर्दगी को मुतासिर कर रही है। रिपोर्ट के मुताबिक करप्शन के बायस रियासती इदारों का कंट्रोल कमज़ोर होता है, जबकि टैक्सों का दुरुस्त और शफाफ इस्तेमाल यकीनी नहीं हो पाता, जिसके नतीजे में मजमूई टैक्स आमदन मुतासिर होती है और बदउनवानी के सबब कानूनी निज़ाम पर अवाम का एतमाद भी शदीद मुतासिर होता है। IMF ने निशानदेही की कि बदउनवानी सरकारी कंपनियों को खसारे की तरफ धकेलती है, जबकि पेचीदा और ज़रूरत से ज़्यादा रेगुलेशंस मईशत की रफ्तार को जकड़ती हैं। टैक्स और कस्टम एहलकार अपनी सलाहियत के मुताबिक कारकर्दगी नहीं दिखा पाते, जिससे निज़ामी कमज़ोर पड़ती है। और इदारे ने यह भी कहा कि पाकिस्तान में ज़रूरत से ज़्यादा रेगुलेशन और रुकावटें हर शोबे की तरक्की को मुतासिर कर रही हैं। अक्सर मामलात मुशावरत या इंतज़ामी सतह पर हल होने के बजाय अदालतों का रुख कर लेते हैं, जहाँ बेतहाशा ज़ेर इल्तवा मुकदमात के बायस फैसले ताख़ीर का शिकार हो जाते हैं और इसका बराह रास्त असर मुआशी सरगर्मियों और कारोबारी माहौल पर पड़ता है। IMF की जानिब से जारी की गई रिपोर्ट में मज़ीद कहा गया कि निज़ामी इस्लाहात, शफाफियत के फ़रोग़ और मुअस्सर हुक्मरानी पाकिस्तान की मुआशी बेहतरी के लिए नागुज़ीर है। अक़वाम मुत्तहिदा में डेनमार्क की सफ़ीर ने कलअदम TTP को ख़तरा करार दे दिया। अक़वाम मुत्तहिदा में खिताब करते हुए डेनमार्क की सफ़ीर क्रिस्टियाना मार्क्स लॉन्सन ने कहा कि अफ़गानिस्तान में कलअदम TTP के तकरीबन 6000 जंगजू मौजूद हैं जो मुसलसल खित्ते की सिक्योरिटी को अदम इस्तेहकाम की तरफ धकेल रहे हैं। उन्होंने कहा कि तालिबान हुकूमत कलअदम TTP को लॉजिस्टिक सपोर्ट और ताउन फराहम कर रही है जो पूरे खित्ते में दहशतगर्दी के खतरात को मजीद बढ़ा रही है। क्रिस्टियाना मार्केस ने कहा कि बताया कि कलअदम TTP ने अफगान सरजमीन को इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान में मुतअद्दिद हमले किए, जिनके नतीजे में पाकिस्तान को बड़े पैमाने पर जानी नुकसान बर्दाश्त करना पड़ा। ये सूरत हाल न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरे खित्ते के अमन इस्तेहकाम के लिए शदीद तशवीश का बायस है। डेनमार्क की सफ़ीर ने आलमी बरादरी पर जोर दिया कि वो इस बढ़ते हुए खतरे को संजीदगी से नोटिस ले और अफगानिस्तान में दहशतगर्द गिरोहों की महफूज पनाहगाहों के खात्मे के लिए मुश्तरका इक़दामात करे। खबर यह है कि खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला कुर्रम में सिक्योरिटी फोर्सेस ने 2 अलग अलग ऑपरेशंस के दौरान भारतीय सरपरस्ती में सरगर्म खवारिज के 23 दहशतगर्द हलाक कर दिए। ISPR के मुताबिक ये कार्रवाइयाँ खुफिया इत्तलात की बुनियाद पर अंजाम दी गई, जिनका मकसद इलाके में क्लियरेंस और सैनिटाइजेशन ऑपरेशन को यकीनी बनाना था। हलाक शुदा दहशतगर्द भारतीय प्रॉक्सी फितनाल खवारिज के तहत दहशतगर्दी की मनसूबाबंदी और कार्रवाइयों में मुलव्विस थे। सिक्योरिटी फोर्सेस ने मकामी अमन व अमान को बरकरार रखने के लिए मुसलसल कोशिशें जारी रखी हुई हैं और इलाके में मजीद खुफिया इत्तलात की बुनियाद पर कार्रवाइयाँ जारी हैं। सुप्रीम कोर्ट में 27वीं आईनी तरमीम के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल पर पिलाए गए अहम फुल कोर्ट इजलास में जजों ने तरमीम के असरात और अदलिया के दायरा जाती रद्द अमल पर तफसीली गौर किया है। ताहम इजलास के दौरान पेश की गई इज्तिमाई इस्तीफ़े की तजवीज़ पर कोई इत्तफाक़ राय सामने ना आ सका। रिपोर्ट के मुताबिक 27वीं आईनी तरमीम के बाद सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात कम हो गए और इसके अगले ही दिन 1 दर्जन से ज़्यादा जज चीफ जस्टिस के चैम्बर में जमा हुए ताकि ये फैसला कर सकें कि आगे क्या करना है। गुफ्तगू के दौरान जब तरमीम के खिलाफ एहतजाज में सबके इज्तिमाई इस्तीफ़े देने की तजवीज़ पेश की गई तो जज खामोश रहे और कोई इस पर राज़ी नज़र न आया। फुल कोर्ट का ये इजलास 14 नवंबर को चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी की सरबराही में हुआ।
اس وقت 4 ججوں کو وفاقی آئینی عدالت میں بھیجنے کی تیاری ہو رہی تھی اور یہ اجلاس 2 ججوں جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس اطہر من اللہ کے استعفے کے 1 دن بعد بلایا گیا تھا۔ ان 2 ججوں کے علاوہ جسٹس صلاح الدین پنور نے بھی چیف جسٹس کو خط لکھ کر 27ویں ترمیم پر بات کرنے کے لیے فل کورٹ اجلاس بلانے کی درخواست کی تھی تاکہ آئین کے مطابق اپنی ذمہ داری پوری کی جا سکے۔ اجلاس کے بارے میں ایک ذریعے نے بتایا کہ چیف جسٹس کے چیمبر میں ماحول کافی تناؤ کا شکار تھا اور سینئر جج کی اس صورتحال کو بہت افسوسناک دن قرار دے رہے تھے۔ اجلاس کا ماحول اس وقت مزید سنجیدہ ہو گیا جب ایک جج نے سوال اٹھایا کہ کیا سپریم کورٹ کے پاس یہ آئینی اختیار ہے کہ وہ اس پارلیمنٹ کو قانون سازی یا آئینی ترمیم کرنے سے روک سکے۔ چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی نے ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ معاشرے میں خواتین کا کردار نہایت اہم ہے اور انہیں بااختیار بنانے بغیر پائیدار ترقی ممکن نہیں۔ انہوں نے کہا کہ BISP کے ذریعے ملک بھر میں لاکھوں خواتین کی مالی معاونت کی جا رہی ہے جبکہ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ خواتین کو طاقتور بنانے کے لیے مختلف پروگرام متعارف کرائے۔ یوسف رضا گیلانی نے کہا کہ ملک میں بے شمار لوگ غربت کی لکیر سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں اور ایسے حالات میں عورتوں کو مالی، معاشی اور سماجی طور پر مضبوط کرنا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ انہوں نے اس بات پر بھی زور دیا کہ خواتین کی بھرپور شمولیت کے بغیر معاشرہ آگے نہیں بڑھ سکتا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب سے نائجیرین ریونیو وفد نے ملاقات کی ہے جس میں ریونیو اصلاحات، ٹیکس سسٹم اور گورننس کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات کے دوران دونوں ممالک کے درمیان ادارہ جاتی تعاون بڑھانے پر زور دیا گیا۔ وزیر خزانہ نے کہا کہ پاکستان کا اصلاحاتی ایجنڈا مضبوطی سے آگے بڑھ رہا ہے، بیرونی کھاتے میں استحکام اور افراط زر میں کمی آئی ہے جبکہ ٹیکس بیس بڑھانے اور ڈیجیٹلائزیشن میں پیش رفت جاری ہے۔ انہوں نے توانائی کے شعبے میں گورننس، سرکولر ڈیٹ اور ٹیرف اصلاحات پر بھی کام جاری ہونے کی تصدیق کی ہے۔ نائجیرین کمشنر نے پاکستان کے تجربات کو اپنے لیے اہم قرار دیا اور باہمی تعاون کو فروغ دینے کی خواہش کا اظہار کیا ہے۔ جڑاوالا میں الیکشن کی سرگرمیاں عروج پر پہنچ گئیں۔ NH96 میں عوام 23 نومبر کو اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے۔ 16 امیدواروں میں 15 آزاد جبکہ ایک امیدوار نون لیگ کے ٹکٹ سے الیکشن لڑ رہے ہیں لیکن سابق ٹکٹ ہولڈر ملک نواب شیر دلچسپ صورتحال پر پیدا کیے ہوئے ہیں۔ اس پر مزید جان لیتے ہیں اپنے نمائندے شہباز جج سے۔ جی شہباز، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، NH96 میں الیکشن جو ہے وہ عروج پر ہے، گہما گہمی عروج پر ہے۔ جو سیاسی کارکن کھڑے ہیں الیکشن پہ ان میں سے نون لیگ کے طلال بدر چودھری کے بھائی بلال بدر ہیں اور اس کے علاوہ 17 اور امیدوار ہیں۔ اگر گہما گہمی کی بات کی تو گہما گہمی عروج پر ہے، سردیاں ہیں لیکن سیاسی جو ہے ٹیمپریچر وہ بہت ہائی ہے۔ اور اگر بات کی جائے ووٹ کی تو ووٹ جو NH96 میں ہے 5,86,772 ٹوٹل ووٹ ہیں جن میں سے 3,14,106 مرد حضرات کے اور 2,72,616 جو ہیں وہ خواتین کے ووٹ ہیں۔ اس وقت ہمارے ساتھ شہری موجود ہیں اور ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ اس الیکشن کے حوالے سے وہ کیا کہتے ہیں۔ یہ بتائیے گا الیکشن کے حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ ہاں جی بالکل، الیکشن اس ٹائم عروج تے آ تے ادھروں طلال بدر اس کا بھائی بلال بدر وہ الیکشن لڑتا پیا وا۔ بالکل، ان کا کہنا ہے کہ جو طلال کے بھائی بلال ہیں وہ نون لیگ کی طرف سے ہیں لیکن جو ملک نواب شیر وزیر ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ کر نون لیگ میں آئے۔ پچھلا الیکشن انہوں نے MNA کی سیٹ پہ نون لیگ کی طرف سے لڑا اور اس بار وہ وفاداری نہیں کر سکے، لوگوں کا کہنا ہے۔ اور دیکھتے ہیں چند دن ہی باقی ہیں الیکشن میں اور اس الیکشن کا جو سہرا ہے وہ کس کے سر پہ سجتا ہے۔ جی شکریہ شہباز۔ آگے بڑھتے ہیں۔ خبر یہ ہے کہ نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی یورپی ارکان پارلیمنٹ سے ملاقات ہوئی ہے جس میں اہم امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے برسلز میں پاکستان ہاؤس میں منعقدہ ایک عشائیے کے دوران یورپین پارلیمنٹ کے مختلف ممبران سے ملاقات کی جس میں باہمی تعلقات اور مستقبل کے تعاون پر تفصیلی گفتگو ہوئی۔ دفتر خارجہ نے بتایا کہ ملاقات غیر رسمی ماحول میں ہوئی ہے تاہم دونوں جانب سے متعدد اہم امور پر کھل کر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پاکستان اور یورپی یونین کے درمیان تجارتی شراکت، معاشی تعاون اور سیاسی روابط کے فروغ سے متعلق بھی مختلف تجاویز پر بات چیت کی گئی۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ ملاقات کے دوران خطے کی مجموعی صورتحال، سیکیورٹی چیلنجز اور عالمی سطح پر جاری تغیرات کے اثرات پر بھی تبادلہ خیال ہوا ہے جس پر یورپی اراکین نے پاکستان کے موقف میں گہری دلچسپی ظاہر کی ہے۔ واضح رہے کہ پاکستان اور یورپی یونین کے درمیان
حالیہ مہینوں میں سفارتی روابط میں تیزی آئی ہے اور دونوں اطراف مستقبل میں مزید ملاقاتوں اور تعاون بڑھانے کے امکانات کا عندیہ دے چکے ہیں۔ خیبر پختونخوا حکومت نے احساس ریڑھی بان روزگار تحفظ بل 2025 کا مسودہ تیار کر لیا ہے، جس کے تحت 1 لاکھ سے زائد ریڑھی بانوں کو ریاستی تحفظ کے دائرے میں شامل کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی نے کہا کہ اب ریڑھی بانوں کی روزگاری پر کوئی ڈاکہ نہیں ڈال سکے گا۔ رجسٹرڈ ریڑھی بانوں کے خلاف بغیر نوٹس انسداد تجاوزات کی کارروائی ممنوع ہوگی۔ وزیر اعلیٰ نے مزید کہا کہ ہر شہری کو قانون کے مطابق مساوی تحفظ حاصل ہوگا اور یہ بل چھوٹے کاروبار والوں کو قانونی تحفظ فراہم کرنے کے لیے تیار کیا گیا ہے۔ اور خبر یہ ہے کہ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج بچوں کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ اس دن کو منانے کا مقصد بچوں کی بہترین پرورش کے لیے والدین میں شعور بیدار کرنا ہے تاکہ بچے مستقبل میں معاشرے کے مفید شہری بن سکیں۔ اقوام متحدہ کے ادارے یونیسیف نے 22 نومبر 1989 کو بچوں کے لیے یہ دن مخصوص کیا ہے، جس کا مقصد دنیا بھر کے بچوں کو درپیش مسائل کا سدجواب اور ان کی فلاح و بہبود میں بہتری لانا ہے۔ عالمی یوم اطفال پر والدین میں بچوں کی بہترین تربیت کے لیے شعور بیدار کیا جاتا ہے اور وہ ابتدائی عمر میں بچوں کو زیادہ سے زیادہ کھیل اور سیر و تفریح کے مواقع فراہم کریں تاکہ ان کی ذہنی اور جسمانی نشو و نما میں اضافہ ہو۔ بچوں کے حقوق کا تحفظ، ان کی فلاح و بہبود اور بہترین تعلیم و تربیت کسی بھی قوم کا اولین مقصد ہونا چاہیے۔ پاکستان میں اس وقت گھروں، ہوٹلوں، کارخانوں، اینٹوں کے بھٹوں اور دیگر کاروباری مراکز میں بڑی تعداد میں بچوں سے مشقت دی جا رہی ہے، جہاں ان پر مبینہ طور پر تشدد کیا جاتا ہے اور اجرت بھی بہت کم دی جاتی ہے۔ معصوم بچوں سے مشقت کی حوصلہ شکنی پر اور چائلڈ لیبر ایکٹ کی خلاف ورزی کے مرتکب افراد کے خلاف مؤثر کارروائی ناگزیر ہے۔ محکمہ داخلہ پنجاب نے ضلع انتظامیہ کی سفارش پر مینار پاکستان پر دینی، دعوتی اور اصلاحی اجتماع کی اجازت دے دی ہے۔ جماعت اسلامی نے 21 سے 23 نومبر تک دینی، دعوتی، اصلاحی اجتماع کے لیے NOC کی درخواست کی تھی، جبکہ ضلع انٹیلیجنس کمیٹی نے دفعہ 144 کے حکم نامے میں مخصوص نرمی کی سفارش کی ہے۔ ڈپٹی کمشنر لاہور کی سفارش پر دفعہ 144 میں مخصوص نرمی کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ مخصوص اور محدود اجازت کو دفعہ 144 کے حکم نامے کا حصہ بنا دیا گیا۔ یاد رہے کہ ضلع انتظامیہ نے اصلاحی اجتماع کے لیے 20 اکتوبر کو NOC جاری کیا تھا، جس کی توثیق کے لیے درخواست کی گئی تھی۔ اجتماع کی اجازت سخت شرائط و ضوابط کے ساتھ مشروط قرار دی گئی ہے۔ اجازت نامے کے مطابق منتظمین کو ضلع انتظامیہ کے جاری کردہ قواعد و ضوابط پر منوعاً عمل درآمد کرنا ہوگا۔ اجتماع کی اجازت منتظمین کے حلف نامے اور ذمہ داری قبول کرنے کی بنیاد پر دی گئی۔ انتظامیہ اسٹیٹ سیکیورٹی خواتین و حضرات کے لیے علیحدہ انکلوژرز اور ہنگامی راستوں کی ذمہ دار ہوگی۔ انتظامیہ ہجوم اور بھگدڑ سے بچاؤ کے لیے مناسب پارکنگ اور رضاکار فراہم کرے گی۔ تمام سیکیورٹی ضروریات اسپیشل برانچ کے آڈٹ کے مطابق پوری کی جائیں گی، جبکہ اجتماع کے دوران ساؤنڈ سسٹم صرف گراؤنڈ کے اندر اور کم والیوم پر استعمال ہوگا۔ کم عمر بچوں کو اجتماع میں لانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ امیر جماعت اسلامی کراچی منم ظفر نے کہا ہے کہ سندھ میں 78 لاکھ بچے تعلیم سے محروم ہیں اور شہری مہنگائی کی چکی میں پس رہے ہیں۔ کراچی میں ٹوٹی سڑکیں اور بہتے گٹر شہریوں کے لیے ایک بڑا مسئلہ ہے۔ منم ظفر کے مطابق مینار پاکستان سے شروع ہونے والی تحریک ظلم کے خاتمے کے لیے کامیابی کے ساتھ مکمل ہوئی۔ آج کراچی سے لاہور کے لیے اسپیشل ٹرین روانہ ہوئی، جس میں 1500 سے 1800 افراد سوار تھے اور تمام ٹرینوں میں قافلے لاہور کی جانب روانہ ہیں۔ کل بھی مینار پاکستان سے لاہور اجتماع کے لیے ٹرینیں روانہ کی گئی تھیں۔ انہوں نے زور دیا کہ جماعت اسلامی آئینی اور جمہوری طریقہ کار پر عمل کرتی ہے اور ہر اقدام قانون اور اصولوں کے مطابق ہوتا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ سے ایشیائی ترقیاتی بینک کی کنٹری ڈائریکٹر ایما فن نے ملاقات کی ہے اور ترقیاتی منصوبوں کے لیے شراکت داری جاری رکھنے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ اس ملاقات میں صوبائی وزراء شرجیل انعام میمن، جام خان شورو، چیف سیکریٹری آصف حیدر شاہ، چیئرمین PND نجم شاہ، سیکریٹری 2CM رحیم شیخ اور سیکریٹری ٹرانسپورٹ اسد ضامن اور دیگر افسران شریک ہوئے۔ ایشیائی ترقیاتی بینک کے وفد میں ڈپٹی کنٹری ڈائریکٹر اسد علیم، پروگرام آفیسر خیام سہیل عباسی شامل تھے، جبکہ پروجیکٹ آفیسرز حامد خان اور عدنان علی بھی اجلاس میں شرکت کی اور اجلاس میں ADB کے تعاون سے جاری ترقیاتی منصوبوں کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ BRT ریڈ لائن، شہری ٹرانسپورٹ انفراسٹرکچر اور موسمیاتی تحفظ کے منصوبوں پر بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے BRT ریڈ لائن پر کام دوبارہ شروع ہونے پر اظہار اطمینان کرتے ہوئے کہا کہ کراچی سندھ کے عوام کے لیے ADB کے منصوبے خوش آئند ہیں۔ ایشین بینک سندھ حکومت کا دیرینہ قابل اعتماد ترقیاتی شراکت دار ہے۔
सैयद मुराद अली शाह ने कहा कि ट्रांसपोर्ट, पानी, मौसमियाती तहफ़्फ़ुज़ और इंफ्रास्ट्रक्चर में पायदार इक़दामात जारी रखेंगे। मंसूबों की बरवक्त तकमील हुकूमत सिंध की अवलीन तरजीह है। इस मौके पर वज़ीर आला ने एशियाई तरक्याती बैंक के वफ़द को रेड लाइन मंसूबे की तमाम रुकावटें दूर करने और काम तेज़ करने की यकीन दहानी करा दी है। एशियाई तरक्याती बैंक की कंट्री डायरेक्टर एमा फिन ने सिंध हुकूमत के अज़्म और कारकर्दगी को सराहा और कहा कि सिंध हुकूमत के इक़दामात काबिल तारीफ़ हैं। एमा फिन ने मंसूबों की बरवक्त तकमील के लिए इजाफी फ़ंड्स फराहम करने की यकीन दहानी कराते हुए कहा कि शहरी ट्रांसपोर्ट तरक्याती मंसूबों के लिए ADB शराकत दारी जारी रखेगा। मियां चन्नू की धरती का सुपूत पाकिस्तान का फ़ख्र। मायानाज एथलीट अरशद नदीम ने एक बार फिर तारीख रकम कर दी है। सऊदी अरब के शहर रियाद में जारी इस्लामी वर्ल्ड गेम्स में अरशद नदीम ने शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा करते हुए 83.05 थ्रो फेंक कर गोल्ड मेडल अपने नाम कर लिया है। इस वक्त हमारे नुमाइंदे मिर्ज़ा कमर शहजाद अरशद के घर के बाहर मौजूद हैं। जी कमर, क्या कहना है अरशद के भाई का, बताइएगा। जी बिल्कुल, पाकिस्तानी हीरो फ़ख्र मियां चन्नू अरशद नदीम के इस वक्त मैं घर के बाहर मौजूद हूँ और रात जो है अरशद नदीम ने सऊदीया के शहर रियाद में होने वाली इस्लामिक वर्ल्ड चैम्पियनशिप में जो है वो गोल्ड मेडल जो है वो अपने नाम कर लिया है। इस हवाले से अरशद नदीम के जो भाई हैं वो मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि वो अपने भाई की इस जीत पर कितने वो खुश हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ, उसके बाद पूरे मुल्क का, मीडिया का, जिन्होंने अरशद भाई के लिए दुआ की। अरशद भाई ने सऊदी अरेबिया के शहर रियाद में रात एक अच्छी थ्रो करके पाकिस्तान के लिए गोल्ड मेडल किया और पाकिस्तान का झंडा पूरी दुनिया में लहरा रहा है। हमें अपने भाई पे फ़ख्र है कि अरशद भाई ने ये मजमूई तौर पर 10वां मेडल था जो पाकिस्तान के लिए लाने में कामयाब हुए और इंशाल्लाह 24 तारीख को अरशद भाई लाहौर एयरपोर्ट पे आ रहे हैं। इंशाल्लाह हम जा रहे हैं, पूरी रैली की सूरत में अरशद भाई का अच्छा इस्तकबाल करेंगे और गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारा जो ग्राउंड है गाँव में बन रहा है उसको ज़रा जल्दी तमीर किया जाए ताकि अरशद भाई जब गाँव में आते हैं तो उसको ट्रेनर का इशू बनता है ताकि वो उसको इशू ना बने और आने वाले कंपटीशन में वो अच्छी तैयारी कर पाए और पाकिस्तान के लिए मज़ीद मेडल लाने में कामयाब हो। जी बिल्कुल, अरशद नदीम के भाई जो हैं वो अपने भाई की जो है वो जीत पर बहुत खुश नज़र आ रहे हैं और उनका ये भी कहना है कि वो जैसे ही वो पाकिस्तान वापस आएंगे तो वो उनका इस्तकबाल के लिए भी उनकी तैयारियां जारी हैं। बहुत शुक्रिया। कराची दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में आज भी 8वें नंबर पर है। महकमे मौसमियात के मुताबिक शहर कायद में खुनकी महसूस की जाने लगी। दर्जा हरारत 29 से 30 डिग्री तक रिकॉर्ड किया जा सकता है। इसी पर बात करेंगे। हुरैन अरशद हमारे साथ मौजूद हैं। हुरैन, आगाह कीजिएगा कराची के मौसम के हवाले से। बिल्कुल, अगर शहर कायद के मौसम की बात की जाए तो शहर कायद का मौसम सुबह सवेरे सर्द महसूस किया जाता है। जो कम से कम दर्जे हरारत है वो 18% तक रिकॉर्ड किया जा सकता है। शुमाल मशरकी हवाओं की जो रफ्तार है वो कम है जिसके बायस मौसम दिन भर गर्म और खुश महसूस किया जाता है। इस वक्त भी जो दर्जे हरारत है वो 29% तक रिकॉर्ड किया जा सकता है। शुमाल मशरकी हवाओं की जो रफ्तार है वो 6 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से चल रही है और हवा में नमी का तनासुब जो है वो 28% तक रिकॉर्ड किया जा सकता है। दुनिया के जो आलूदा तरीन 10 शहर हैं, कराची इस वक्त उनमें 8वें नंबर पर है और पाकिस्तान के जो आलूदा तरीन 10 शहर हैं उनमें कराची इस वक्त 10वें नंबर पर है। तो जो तिब्बी माहिरीन है वो शहरियों को ये हिदायत करते हैं और ताकीद करते हैं कि सुबह और रात के वक्त तो लाजमी घर से मास्क पहनकर बाहर निकलें और एहतियात करें। जी शुक्रिया हुरैन। इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त के लिए इतना ही। मज़ीद अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए NTN न्यूज़।